हेलो दोस्तों, ये वीडियो किसी का दिल दुखाने के लिए नहीं बल्कि फ़नी पर्पस के लिए बनाई गई है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सवाल: तालीम क्या है और क्यों ज़रूरी है? जवाब: तालीम एक ज़ेवर है और ज़ेवर मर्द पर हराम है, इसलिए हम इसे हासिल नहीं करते। उस्ताद ने स्टूडेंट को 10 में से 0 नंबर देकर कहा, नंबर भी तुम पर हराम हैं। इंसान रिश्ते बदलता है, दोस्त बदलता है, फिर भी वो परेशान क्यों रहता है? क्योंकि वो खुद को नहीं बदलता। इसीलिए तो मिर्ज़ा गालिब ने कहा था, उमर पर गालिब यही भूल करता रहा, धूल चेहरे पर थी और मैं आईना साफ़ करता रहा। एक आदमी फ़लसफ़ा की तालीम मुकम्मल करके घर आया। नाश्ता करते हुए बीवी ने पूछा, तुमने फ़लसफ़े की तालीम हासिल की, इतना खर्चा किया, इस फ़लसफ़े का कोई फ़ायदा हमें भी बताओ। शोहर ने सामने पड़े हुए अंडे की तरफ इशारा करते हुए कहा, मैं इस अंडे को अपने फ़लसफ़े के ज़रिए 2 अंडे साबित कर सकता हूँ। बीवी ने वो अंडा मुंह में रखते हुए कहा, जो अंडा तुम अपने फ़लसफ़े से साबित करोगे वो खुद खा लेना। बीवी: क्या तुम मेरे लिए बब्बर शेर को मार सकते हो? शोहर: अरे बेबी, तुम कुछ ज़्यादा ही मांग रही हो, कुछ और मांगो माय डियर। बीवी: अच्छा तो तुम फिर अपने व्हाट्सएप मैसेज दिखाओ। शोहर: अरे जान रिलैक्स, बोल कौन से जंगल का शेर चाहिए तुझे? कहानी: जैसा करोगे वैसा भरोगे। एक दफ़ा का जिक्र है, एक दिन मैं अपने दोस्त के घर गया और वो सो रहा था। दूसरे दिन वो मेरे घर आया तो मैं सो रहा था। नतीजा: जैसा करोगे वैसा भरोगे। मेंढक बोला, पठान के सर में दिमाग नहीं होता। पठान बोला, होता है। मेंढक बोला, नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता। ये कहकर वो पानी में चला गया। पठान बोला, पागल का बच्चा, इसमें खुदकुशी करने की क्या बात थी? रात के 1:30 बजे तूफ़ानी बारिश में एक आदमी पिज़्ज़ा लेने गया। सेल्समैन बोला, सर क्या आप शादीशुदा हैं? आदमी जल कर बोला, अल्लाह के बंदे खुद सोच, क्या इस तूफ़ानी मौसम में कोई माँ अपने बेटे को पिज़्ज़ा लेने भेजेगी? एक दिन पठान ने पंजाबी से कुआं खरीद लिया। अगले दिन बाज़ार जा रहा था कि पंजाबी ने आवाज़ देकर बुला लिया और कहा, पठान भाई, मैंने आपको कुआं बेचा है, उसका पानी नहीं। अगर आपने इस कुएं का पानी इस्तेमाल किया है तो मुझे उसके पैसे दो। पठान ने जवाब दिया, यार मैं तो कल से खुद परेशान हूँ, आज तुम्हारे पास आना ही चाहता था, ये तुमने क्या मुझे कुआं देकर फंसा दिया है। अब या तो जल्दी से मेरे कुएं से पानी निकाल कर मुझे कुआं खाली कर दो, वरना मुझे मेरे कुएं में पानी रखने का किराया दिया करो। सुना है वो पंजाबी तौबा ताइब होकर वो शहर ही छोड़ गया। वो किसी से भी बिजनेस करने से पहले 100 दफ़ा सोचता है कि कहीं तुम पठान तो नहीं। सवाल: ससुराल में दामाद की ज़्यादा इज्जत क्यों होती है? जवाब: क्योंकि वो जानते हैं कि यही वो अजीम आदमी है जिसने हमारे घर के तूफान को अपने घर में संभाल कर रखा है। बाबा जी ने राना को नसीहत करते हुए फरमाया, बेटा राना, एक बात सारी ज़िंदगी ना भूलना। राना: वो कौन सी बाबा जी? बाबा जी: जराबें हमेशा धो कर पहनना, कहीं ऐसा ना हो कि कामयाबी तुम्हारे कदम चूमने आए और फौत हो जाए। एक ज़माना था जब मेरी जेब में सिर्फ 10 रुपये होते थे और मैं स्टोर से घी, दूध, दालें सब कुछ लेकर आता था। पोता: अब ये हरकतें नहीं चलती दादाजी, अब वहाँ कैमरे लगे होते हैं। पाकिस्तानी इंटरव्यू लेने वाला: इंटरव्यूअर, आप जहाज़ में सफ़र कर रहे हैं जिसमें 500 ईंटें हैं, आपने एक ईंट नीचे फेंक दी, बाकी कितनी बची? उम्मीदवार: 499। इंटरव्यूअर: बिल्कुल ठीक। हाथी को 3 स्टेप में फ्रिज में कैसे रखेंगे? उम्मीदवार: फ्रिज खोला, हाथी रखा, फ्रिज बंद। इंटरव्यूअर: बिल्कुल ठीक। हिरन को 4 स्टेप में कैसे रखेंगे? उम्मीदवार: फ्रिज खोला, हाथी निकाला, हिरन रखा, फ्रिज बंद। इंटरव्यूअर: ठीक है, शेर की सालगिरह है, सब जानवर आए हैं सिवाय एक जानवर के, वो कौन सा है? उम्मीदवार: हिरन, क्योंकि वो फ्रिज में है। इंटरव्यूअर: बिल्कुल ठीक। एक बूढ़ी औरत ने एक झील पार करनी है जिसमें मगरमच्छ रहते हैं, कैसे पार करे? उम्मीदवार: बेफिक्र होकर कायले, क्योंकि सारे मगरमच्छ शेर की सालगिरह में गए हुए हैं। इंटरव्यूअर: हाँ, मगर झील पार करते हुए बूढ़ी औरत फिर भी मर गई, बताएं क्यों? उम्मीदवार: मेरा ख्याल है वो डूब गई होगी झील में। इंटरव्यूअर: जी नहीं, उसके सर पर ऊपर से वो ईंट आकर गिरी थी जो आपने हवाई जहाज से नीचे फेंकी थी। आप इस नौकरी के काबिल नहीं हैं, आप जा सकते हैं, खुदा हाफिज। बात तो ठीक है,
سارا بچپن ہینڈ رائٹنگ ٹھیک کرنے میں گزر گیا، مار بھی کھائی اور اب زندگی کی بورڈ پر گزر رہی ہے۔ لڑکی کیوں موبائل سے ڈائریکٹ آئی فون پر آ جائے تو سمجھ لیں کہ اس کی منگنی ہو گئی ہے۔ نے وکیل کو تھپڑ مارا تو کیس عدالت پہنچ گیا۔ وکیل بولا، جج صاحب اس نے مجھے تھپڑ مارا ہے۔ جج، کہ یہ سچ کہہ رہا ہے؟ پپو، جی جج صاحب یہ سچ ہے۔ جج، 500 روپے جرمانہ ادا کرو۔ پپو اٹھا اور جج کو بھی تھپڑ مار دیا اور 1000 روپے دیتے ہوئے کہا، معذرت جج صاحب میرے پاس کھلے نہیں تھے، آپ دونوں آدھے آدھے کا لینا۔ بیوی، اگر میں مر گئی تو تم کیا کرو گے؟ شوہر، میں پاگل ہو جاؤں گا۔ بیوی، تم دوسری شادی تو نہیں کرو گے؟ شوہر، پاگل آدمی کچھ بھی کر سکتا ہے۔ دوستو اگر آپ کو یہاں تک ویڈیو اچھی لگی ہے تو آگے بڑھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آج کل وہ لوگ بھی فرینڈ کی باتیں کرتے ہیں جو بچپن میں کسی کی شادی میں اسکول کا یونیفارم پہن کر جایا کرتے تھے۔ بابا جی کہتے ہیں کہ اعلیٰ دین کا چراغ اور میک اپ شدہ عورت دونوں کو رگڑو تو اندر سے جن نکلتا ہے۔ ایک مولوی نے چرسی کو مسجد میں وضو کرتے ہوئے دیکھا تو پوچھا، وہ چرسی تو یہاں؟ چرسی جڑ سے بولا، اصلی مرچیں تو آپ کو تب لگیں گی جب آپ مجھے جنت میں دیکھیں گے۔ اگر کوئی آپ کو دیکھ کر دروازہ بند کر دے تو یاد رکھیں کنڈی دونوں طرف سے ہوتی ہے، آپ بھی باہر سے بند کر کے بھاگ جائیں۔ یونیورسٹی میں ایک لڑکی بہت پسند آئی، بات کرنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ پھر دوست نے کہا 100 کے نوٹ پر نمبر لکھ کر دے دو۔ میں نے نوٹ پر نمبر لکھ کر اسے دے دیا اور کہا کہ یہ آپ کا گرا ہے۔ اس نے چپ کر کے پکڑ لیا اور کینٹین سے برگر لے کر کھا لیا۔ اب برگر والا مجھے میسج کر کے پوچھتا ہے برگر کیسا تھا، پھر کب آؤ گی کھانے؟ کسی نے شادی شدہ آدمی سے پوچھا رات کو آن لائن کب ہوتے ہو؟ درد کی دیواریں ہل گئیں جب اس نے کہا برتن دھونے کے بعد۔ سردار، مجھے رات کو کھوتے گدے فٹ بال کھیلتے نظر آتے ہیں۔ ڈاکٹر، تمہیں دوائی لکھ دیتا ہوں کھا لینا۔ سردار، کل نہ کھا لوں؟ ڈاکٹر، کیوں؟ سردار، آج ان کا فائنل ہے۔ مولوی کا دوست انتقال کر گیا۔ مولوی صاحب اس کی بیوی کے پاس افسوس کے لیے گئے۔ مولوی صاحب نے کہا مرحوم کی زیادہ استعمال کی ہوئی کوئی چیز نشانی کے طور پر لینا چاہتا ہوں۔ بیوی شرما کر بولی مولوی صاحب عدت تو پوری ہونے دیں۔ ایک لڑکی تیسری بار ڈرائیونگ لائسنس کا انٹرویو دینے گئی۔ افیسر، اگر ایک طرف آپ کا شوہر اور دوسری طرف آپ کا بھائی ہو تو آپ کسے ماریں گی؟ لڑکی، شوہر کو۔ افیسر، ارے میڈم آپ کو تیسری بار بتا رہا ہوں کہ آپ بریک ماریں گی۔ وہ کہتی ہے بھول جاؤ مجھے۔ اب میں اسے کیسے سمجھاؤں کہ میں نے رٹا نہیں لگایا، میرا کنسیپٹ کلیئر ہے۔ گجر سے کسی نے پوچھا کہ یہ زندگی کیا ہے؟ گجر نے نہایت ہی معصومانہ انداز میں جواب دیا، زندگی ایک ایسا کٹا ہے، ایک باندھو تو دوسرا کھل جاتا ہے۔ پٹھان اور سردار دوست تھے۔ ایک دن پٹھان کی طبیعت خراب ہو گئی۔ سردار اسے ہسپتال لے گیا۔ پٹھان کو ڈرپ لگی۔ جیسے ہی ڈرپ ختم ہونے لگی پٹھان نے سردار سے کہا جاؤ سسٹر کو لے آؤ۔ سردار باغ کا گاؤں گیا اور پشاور سے اپنی سسٹر کو لے آیا۔ ایک سردار دعوت پر گیا اور ساتھ اپنے 16 بچوں کو بھی لے گیا۔ میزبان نے پوچھا حیا نہیں آئی؟ سردار، نہیں، اس کا پیپر تھا۔ ایک عورت عدالت میں بچوں کے حق میں کیس کرنے گئی۔ جج نے پوچھا آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو کب چھوڑا؟ عورت بولی 9 سال پہلے چھوڑا تھا۔ جج صاحب بولے لیکن یہ 5 بچے کس کے ہیں؟ عورت بولی یہ بچے بھی ان کے ہی ہیں۔ جج حیران ہو کر بولا لیکن آپ تو 9 سال سے میکے بیٹھی ہوئی ہو۔ عورت بولی جج صاحب بیچ بیچ میں کمینہ کبھی کبھی معافی مانگنے بھی آ جاتا تھا۔ رنگت سے گوری نہ تھی لیکن خوبصورت تھی، بہت اعلیٰ نہ تھی لیکن میرے قابل تھی، محبت دینے والی نہ سے ہی میرے قدموں سے قدم ملاتی تھی، مسجد آنے سے انکار کرتی تھی لیکن مسجد کے باہر میرا انتظار کرتی تھی، وہ جیسی بھی تھی میری چپل تھی، پتہ نہیں کون لے گیا۔ جب میں اداس ہوتا ہوں تو گانا گاتا ہوں، پھر مجھے تسلی ہو جاتی ہے کہ میری آواز تو میرے حالات سے بھی زیادہ خراب ہے۔
ایک آدمی نے مولوی سے پوچھا، مولوی صاحب کیا روزے کی حالت میں بیوی کو آئی لو یو بول سکتے ہیں؟ مولوی صاحب بولے، دو باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، اگر کسی اور کی بیوی ہو اور اس کے شوہر کو پتہ چل گیا تو پٹائی کے دوران خون نکلنے سے روزہ ٹوٹ سکتا ہے۔ نمبر 2، اگر بیوی آپ کی ہے تو یاد رکھیں کہ جھوٹ بولنے سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے۔